स्टैलियंस के 8 आउट हो चुके हैं 140 रन पर. मशीन साहब फेस करते हैं और एक ऑसम से बाहर जाती हुई बॉल को उन्होंने ऑन पर उठाने की कोशिश की. बशीर भाई को थोड़ा सा संभल कर खेलने की जरूरत है, रुक जाए थोड़ा सा कि भाई ऐसे नहीं ऐसे करो, ऐसे नहीं ऐसे करो. उन्होंने कहा नहीं मैं ऐसे ही करूँगा, उन्होंने कहा मैं ऐसे ही करूँगा. स्लो बॉल, स्लो बॉल और अशरफ ने बहुत अच्छी तरह से खेल दिया. बॉल गर्म होने की वजह से फील्डर के हाथ से छूट गई. 24वें ओवर के खात्मे पर 144 रन स्टैलियंस के 8 आउट. अभी भी मुस्तफा ने अपना स्पेल खत्म किया 10 ओवर का, उन्हें 3 आउट किया. 3 आउट किया. अच्छे बॉलर हैं साउथर्स के. खा दिया उन्होंने, किसने उठाया जाऊं मैं. हाँ अशरफ ने एक्स्ट्रा कवर की जाने बॉल को अपेशली खेला. फील्डर ने नहायत ही आसान कैच जो अंधा भी पकड़ सकता है. 144 रन पर स्टैलियंस की कमी विकेट थी लास्ट मैन. स्टैलियंस के भारी भरकम बैट्समैन अंदर गए हैं क्योंकि वैसे भी बहुत भारी हैं, बैटिंग के लिहाज से भी बहुत भारी हैं और बॉलिंग के लिहाज से तो बहुत ही भारी हैं. पहली क्रिकेट शॉट के लिए अकॉर्डिंग टू बुक्स फ्रंट पर जाते हुए एक्स्ट्रा कवर की जाने पर रमजान भाई अपनी पहली बॉल फेस करते थे. रमजान को चाहिए कि इस बॉलर को एहतियात से खेलें. वैसे भी इसका आखिरी ओवर चल रहा है. अब जिस स्तर का बॉलर आए बहुत मोहतात अंदाज से फ्रंट फुट पर रमजान ने खेल दिया. स्पेयर लेग की जानिब किसी रन का इजाफा नहीं. 144 रन नो आउट. 25वां ओवर चल रहा है. इन दोनों बैट्समैनों को बहुत जिम्मेदारी का नजारा करने की जरूरत है. इन्हें चाहिए कि रन को रन में कम से कम 25 से 30 रन का इजाफा और करें. 144 हो गए हैं तो अगर हो सके तो ये अगर ये 175 तक रन को अगर ले जाएं खींच कर एक अच्छा फाइटिंग स्कोर हो सकता है. बहुत उम्दा शॉट, बहुत उम्दा शॉट रमजान का कवर की जानिब सिंगल के लिए. इस सिंगल के साथ स्टैलियंस 145. लास्ट बॉल 25वें ओवर की आखिरी बॉल 147 रन. स्लो बॉल बशीर भाई को स्लो बॉल की. बशीर भाई ने फ्रंट फुट पर जाते हुए उसको मोहतात अंदाज से खेल लिया. गोयल आपको खुश आमदेद कहते हैं कमेंट्री बॉक्स में. कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र. 25 ओवर के खात्मे पर गोयल भाई हमारे हैं 147 रन. आखिरी विकेट जो है इस वक्त हमारे हाथ में है. इस वक्त मैं भी ये बात कर रहा था कि इन दोनों बैट्समैनों को चाहिए बहुत जिम्मेदारी का मुजाहरा करें और खींच तान का स्कोर को कम अज कम 175 तक ले जाए. वो बहुत ही आइडियल स्कोर होगा. 150 हो जाता है जब तो दूसरी चीज के ऊपर साइकोलॉजी में पड़ जाता है. एक फाइटिंग स्कोर हो सकता है. फाइटिंग इन दोनों खिलाड़ियों में इतनी सलाहियत है कि अगर ये चाहें तो 30-35 रन का इजाफा कर सकते हैं. बिल्कुल दोनों बहुत ही अच्छे प्लेयर हैं हमारे. लेकिन ये कितने मोहतात अंदाज से पंच पर उन्होंने बहुत ही अच्छा शॉट. देयर इज नो डाउट अबाउट दैट. अगर ये दोनों अपनी तरफ नेशनल गेम खेलें तो 175 वी कैन लुक एट अराउंड 200 प्ले द नेशनल गेम. लेकिन पहला ट्रांसफर तो 175 तक का है. 175 अगर हम पहुंचते हैं तो उसके बाद फिर हम 200 जो है उनके क्या सोच सकते हैं.
محتاط انداز سے دفعہ پھر بہت اسی طرح سیم بیک سے کھیلا گیا رمضان بھائی نے لیگ پہ شاٹ ماری رشید بھائی نے منع کیا 145 رن نو کھلاڑی آؤٹ اوور چل رہا ہے 26 آج ہوا نے کافی مدد کی بالر کی مجھے لگ رہا ہے تھوڑی بہت کری ہے جسٹ ان دا بگننگ جب بال نہیں تھی جیسے ہی بال پرانی ہو گئی ہے اتنی مدد نہیں آئی رمضان نے اس طرح نے لو وکٹ پر کھیلنے کی کوشش کی سلو بال کو گڈ نہیں کر پائے تھے اس طرح سے اور مس ہو گئی جو شروع کے 3 بیٹس مین تھے ان کو ہوا کے کارن سوئنگ ہوئی تھی بال تو کھیل نہیں پائے 2 ایل بی ہوئے پہلے کے اور ایک فورتھ بال پہلے کن ساری بالرس کے دونوں مین بالرس اپنا سال ختم کر کے جا چکے ہیں 5-8 اوور ختم کر چکے ہیں اور اب ان کے بالر ایسے آئے ہیں جن کو ہمارا کوئی بھی بیٹسمین کسی بھی طرح مار سکتا ہے کسی بھی طرح کھیل سکتا ہے کہیں بھی کھیل سکتا ہے شاٹ بنا کے کر اگر یہ اشر اپنے بشیر بھائی کے شاٹ اگر لگ جائیں جیسے یہ تھا اوپو لیفٹ کیا اور یہ وائڈ آئی اگر بشیر بھائی کے شاٹ لگ جائے بلے کے مڈل میں آ جائے تو آپ سچے دیکھ سکتے ہیں چلو 4-5 شاٹ لگ جائیں اگر بشیر بھائی کی ہمارے جو ہے جب 175 تو آ جائے گا ایزی ہو جاتا ہے 140 رن پہ 26 اوور کے بعد رمضان بھائی بشیر بھائی دونوں باتیں کر رہے ہیں کچھ سمجھایا رمضان نے ابھی سمجھایا رمضان بھائی نے بشیر بھائی نے کچھ غالبا یہی کہا ہوگا بھائی دیکھ کے کھیلیں وکٹ نہ دیں اپنی ہم دونوں آخری بیٹس مین ہیں سنگل پہ زور کریں شاید بالکل سنگل بھی کیا ضرورت ہے اگر ایسے بیٹھے مل رہے ہیں بالکل سنگل تو خود بخود مل رہے ہیں 147 رن اور اس کے ساتھ 150 رن ہو گئے ہمارے 150 رن مکمل ہو گئے جیسے کہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے ایسی شاٹیں ایکسپیکٹ کر رہے ہیں ہم ان کے یہ 4-5 لگ گئی تو 20-25 رن کہیں نہیں گئے کہیں نہیں گئے اور جیسا کہ کہا تھا میں نے ان کے یہ بالر شارٹ پچ بال کر رہے ہیں اور وائڈ کر رہے ہیں تو اگر ہمارے اگر بیٹسمین 3 بیٹسمین 4 بیٹسمین رک جاتے ہیں ان بالرس کے لیے تو بہت اچھا اسکور ہو جاتا پر ابھی بھی کوچ کی بہت گنجائش ہے لیکن اندر آتے ہی بال کو بشیر بھائی نے اٹھانے کی کوشش کی اور کھیلنے کی کوشش کی اور اپنے وکٹ دے بیٹھے تو اس طرح 150 رن پر سٹیلینس کے تمام کھلاڑی آؤٹ ہو چکے ہیں 150 جو بھی ہے 151 شاید ہیں رنس 151 یہ ہم کنفرم کر لیں گے بعد میں تو سٹیلینس کے تمام کھلاڑی آؤٹ ہو چکے ہیں کے تمام کھلاڑی آؤٹ ہو گئے 152 رنس پر سولرس کو جیتنے کے لیے 153 رنس کی ضرورت ہے